والد تے والدہ دے چاچا جڑے اور ساڈا ملکات بھی کرن آئے تے نال آئے بلیما آیا اور بس سپیشل جڑی مٹھائی دی ٹوکری ہے وہ بھی آندی نے اساں انہاں دا ویسے بھی دلوں شکریہ ادا کرنے ہاں کہ ٹائم کڈی تے بھی سارے کول آئے پیار محبت کو ساڈا کتنی شو کری گیا جی بسم اللہ الرحمن الرحیم تسان میزبان وقار پردیسی تسان خدمت ہی چاہ جی آئی گئے ہیں گھر جرا ولیمے نہ کوئی پروگرام جا رکھیا وا اس نے تسان کی آج تفصیل نال ویڈیو بنائی دساں پہلے گھر نہ ویو چیک کرانا آ تو پھر اور جا رہی گلیں سن اس تو بعد دسن پہلے باہر نہ دسنے آ دیکھ ٹکی گی بندے بھی اچھنے شروع ہوئی گئے دوست آئی گئے ٹھیک ٹھاک لگی ہوں چیر لالا کیا حال ٹھیک ہو کہ جگہ نے کتھا کم کرنے ہو پکے کام کرنے ہو یا عارضی طور ماشاء اللہ ہوں جتھے لیڈیز کھانا کھاسن وہ بھی تسیں دسنے ہو اے آئی گیا جتھے لیڈیز کھاسن یہ ٹیبل لیڈیز نے لگی گئے تو یہ اگے سٹیج آئی گیا یہ کافی ٹائم نہ بنتا سارے انکل اور ملنے دا ہے اسپیشل چودھری سلیم صاحب آؤ جی خیر مبارک جی مسا کی ملاقات کرنے کا ایک پہلی ملاقات ہوئی اس ویلے میں یو پی میں اور سناؤ صحت کیسی ہے میں سنی رہا سر تسا ملاقات واسطے اچھو آ پر دعا ہونی چاہیے اور کیا خیال ہے میں دعا ہونی چاہیے
ਸੇ ਠੀਕ ਹੈ ਰਾ ਨਾ ਨਾ ਲਾਈ ਤੇ ਮਿਲਿਆ ਨਾ ਵਾ ਲਾਈ ਤੇ ਵੀ ਨਾ ਮਿਲਿਆ ਅਮਰਸ਼ਾ ਕਲਾ ਵਾ ਲਾਈ ਤੇ ਮਿਲਿਆ ਯਾਰ ਠੀਕ ਹੋ ਸਾਰੇ ਦੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਬਣਿਆ ਵੀਡੀਓ ਤੱਕ ਨੇ ਕੋਈ ਬਾਸਾ ਤਲਬ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਤੱਕ ਕਾ ਬਾਸਾ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਵਾਲੇ ਗਿਆ ਬਾਈ ਗ੍ਰੀਮਕ ਸਾਡੀ ਖਾਜੀ ਰੋ ਮਰ ਗਿਆ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਸ਼ਾਦੀ ਹਾਂ ਹੁਣ ਕਰਾਂ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਹੈ ਹੁਣ ਕਰਾਂ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਹੈ ਖਰਾ ਹੋਈ शादी के जी हुई शादी ठीक हुई ना खुश हो ना हाँ ठीक है शादी क्या हाल ठीक तो है रास्ता दे ना लबा कल इंशाल्लाह ऐसा आदमी लगे मैं हफ्ता ही गया खैर मुबारक साइड पर थोड़े बंदे साइड पर ओके जी मेहरबानी जी मेहरबानी क्या पैगाम कुछ ही नहीं मौके पर सलाम दे आई और मिली
कार पर देती नहीं है जो दिल्ली है कार। और किस तरह की ब्रेक है कुछ ये ना पहले हैं है वो कुछ ये ना ठीक है इंशाल्लाह बैठा मेहरबानी आओ जी निशान साहब क्या ला जनाब कोई गल नहीं हर बंदे की अपनी मजबूरी होनी शामी ने आखिरकार मुलाकात वास्ते सारे भाई उन्होंने वालद का वालदा दे चाचा जरे सा मुलाकात भी कर लेना आए तो नाल आए बलीमा आ सारे वास्ते स्पेशल जी मछली की टोकरी है वह भी आँदी ने असा इन्होंने वैसे भी दिलों शुक्रिया अदा करते हैं कि टेम कटी तो भी सारे को आए प्यार मुहब्बत को सारे कितनी शो करी है मुबारक अल्लाह ताला तुसां की नवी जिंदगी आगाज की ने अल्लाह ताला तुसां की ढेर सारी खुशियां दे मैं घरों जिस टाइम टूरी सा उस टाइम भी दुआवां दित्तियां मैं या परवरदिगार माड़े बच्चों की ढेर सारी खुशियां दे नवी नवी जिंदगी शुरू में अल्लाह ताला इन्ना की आबाद रखा तो अल्लाह इन्ना खुशहाल रखा।
असा इन्हों शुक्रिया अदा करने कि तुसा वलीमे पर आए हो तो नाल इस चीज़ की तकलीफ करने की कोई लोड़ थी तुसा आई गए तो ये सारे वास्ते बहुत बड़ी गल है सपोर्ट करनी खलते में आए तको अज इस जगह पर इस मकान पर जेकिया तुसां भैणां भरावां नाल साडे नाल इतना प्यार मुहब्बत खलूस है असां अज तुसां दी वजह तों असां इस जगह पर पहुंचे हां ते असां तुसां दा दिलों शुक्रिया भी अदा करने हां ते तुसां कि असां सारिआं भैणां भरावां की मुहब्बत ते प्यार नाल असां तुसां दी सलूट भी ना करनी हां ते तुसां इन्हां बच्चिआं वास्ते खास तौर पर दुआ करनी जां अल्लाह इन्हां नूं बच्चिआं दी जोड़ी कायम ते दायम रखे अल्लाह इन्हां की आबाद रखे अल्लाह इन्हां दी हिफाज़त करे जितने भी साढ़े तकन वाले भैन भ्रा पूरी दुनिया पाकिस्तान पंजाब प्रदेश चैनल और हमारे ठीक है।